जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर अमेरिका के एटमी हमले को 78 साल गुजर चुके हैं, लेकिन वहां तबाही की दास्तानें आज भी ज़बान ज़द आम हैं। अमेरिका ने दूसरी जंग अजीम के दौरान 6 अगस्त 1945 को B-29 बमबार तैयारों की मदद से जापानी शहर हिरोशिमा और 9 अगस्त को नागासाकी पर एटम बम गिरा दिया। फिजा में 9.5 किलोमीटर बुलंदी से गिराए जाने वाले एटम बम ने महज 44 सेकंड में ज़मीन पर पहुंचकर क़यामत बर्पा कर दी। अमेरिका की जानिब से किए गए दोनों हमलों के नतीजे में हिरोशिमा और नागासाकी मलबे का ढेर बन गए। हमलों में मजमूई तौर पर 2 लाख अफराद हलाक हुए, जबकि 2 लाख अफराद जिंदगी भर के लिए एटमी शुआओं के 22 मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो गए। सबसे पहले इस बात पर गौर करना चाहिए कि आखिर अमेरिका को जापान पर एटमी हमलों की ज़रूरत क्यों पेश आई। याद रहे कि इससे पहले अमेरिका वर्ल्ड वॉर 2 में शामिल नहीं था, क्योंकि वर्ल्ड वॉर 1 के नुकसानात की वजह से वो वर्ल्ड वॉर 2 में नहीं शामिल हुआ था। लेकिन जापान वो मुल्क था जो अमेरिका को मुसलसल सताया जा रहा था। जापान के पास नेचुरल रिसोर्सेज कम होने की वजह से वो अपने पड़ोस के मुल्कों पर कब्जा जमा रहा था, ताकि वो अपनी नेचुरल रिसोर्सेज की डिमांड्स पूरी कर सके। जापान के पीछे असल में हिटलर का हाथ था और हिटलर बर्टीन और अमेरिका का दुश्मन था। जापान की ये हरकतें देखकर जुलाई 1941 में अमेरिका ने जापान को आयल देना बंद कर दिया। जापान के पास खुद का आयल नहीं था, बल्कि इसकी डिमांड का 80% आयल वो अमेरिका से ही इंपोर्ट करता था। अमेरिका ने इसके सामने ये कंडीशन रखी कि पहले इसको चाइना में अपना कब्जा छोड़ना पड़ेगा, फिर जाकर इसको आयल दिया जाएगा। जापान ने फैसला किया कि वो चाइना से अपने फौजी वापस नहीं बुलाएगा, बल्कि अंदर ही अंदर उसने प्लान बनाया कि वो आयल के लिए इंडोनेशिया पर कब्जा करेगा। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था, क्योंकि इंडोनेशिया नीदरलैंड की कॉलोनी थी और वहां तक पहुंचने के लिए ज़रूरी था कि पहले फिलीपीन पर कब्जा किया जाए, जो कि अमेरिका की कॉलोनी थी। जापान को अच्छी तरह मालूम था कि अगर उसने फिलीपीन पर हमला किया तो उसकी जवाबी कार्रवाई पैसिफिक ओशन में ही मौजूद अमेरिकन नेवल बेस पर्ल हार्बर से की जाएगी। लेकिन क्योंकि जापान के पास आयल रिजर्व्स तेजी से खत्म होते जा रहे थे और उनके हमला करने के सिवा और कोई ऑप्शन नहीं बचा था, और जापान अब चुपके से पर्ल हार्बर पर अटैक करने की तैयारी में लग चुका था, उसने अपनी फ्लीट तैयार करना शुरू कर दी, जिसमें 2 बैटल शिप्स, 39 सबमरीन, 30 डिस्ट्रॉयर और 414 बम्बर एयरक्राफ्ट थे। इन एयरक्राफ्ट्स को 6 एयरक्राफ्ट कैरियर्स के जरिए पर्ल हार्बर की तरफ रवाना किया गया। दूसरी तरफ अगर पर्ल हार्बर पर खड़ी अमेरिकन फोर्स का अंदाज़ा लगाया जाए तो इसमें 8 बैटल शिप्स, 59 एंटी एयरक्राफ्ट शिप्स, 4 सबमरीन्स और 390 एयरक्राफ्ट थे। देखा जाए तो अमेरिका के पास जापान का हमला नाकाम बनाने के लिए काफ़ी फोर्स मौजूद थी, लेकिन इसके लिए ज़रूरी था कि उनको पहले से इस हमले की इंफॉर्मेशन मिल जाए। ये वर्ल्ड वॉर 2 का सबसे बड़ा हमला होने वाला था, जिसमें अमेरिका अभी तक शामिल ही नहीं था। 7 दिसंबर 1941 की सुबह 350 जापान के एयरक्राफ्ट्स 2 अलग अलग ग्रुप्स में दावा बोलते। जापान एयरक्राफ्ट्स के पहले ग्रुप ने गोलों की बारिश कर दी थी। 45 मिनट्स तक ये पर्ल हार्बर पर हमला करते रहे और फिर वापस चले गए। पहले तो यूं लगा शायद हमला खत्म हो चुका है, लेकिन 10 मिनट बाद एयरक्राफ्ट का दूसरा ग्रुप आया और बाकी बच्ची बेस को तबाह कर गया। 1 घंटे 15 मिनट हमला होने के बाद जापान के एयरक्राफ्ट तो वापस चले गए, लेकिन वो अब अमेरिका को भी वर्ल्ड वॉर 2 में धकेल चुके थे। वही अमेरिका जो इस हमले से पहले वर्ल्ड वॉर 2 में शामिल ही नहीं था। अमेरिका ने पर्ल हार्बर पर हमले के अगले ही दिन जापान के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया। The unprovoked attack by Japan on Sunday, a state of war has existed between the United States and the Japanese Empire. वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक 2 ग्रुप्स में तकसीम थे। एक ग्रुप को एक्सिस पावर कहा जाता है और दूसरे ग्रुप का नाम एलाइड पावर था।
ان دونوں گروپس کے درمیان جنگ عظیم دوئم ہو رہی تھی۔ ایکسس پاور میں جرمنی، اٹلی، جاپان اور بہت سے ممالک شامل تھے، جبکہ ایلائیڈ پاور میں امریکہ، برطانیہ، کینیڈا، فرانس وغیرہ شامل تھے۔ ہٹلر کی ہلاکت کے بعد جرمنی میں نازی فوج تقریباً ختم ہو چکی تھی۔ اس موقع پر الائیڈ پاور بظاہر جنگ عظیم دوئم کی فاتح نظر آ رہی تھی، جبکہ دوسری طرف ایکسس پاور کمزور پڑ چکی تھی۔ ایکسس پاور میں جاپان کا شہنشاہ شکست تسلیم کرنے کو تیار نہ تھا، وہ لڑنا چاہتا تھا۔ جاپان کے شہنشاہ ہیروہیتو کا کہنا تھا کہ جو بھی ہو جائے وہ ہار نہیں مانے گا۔ ورلڈ وار 2 کو کسی طرح ختم بھی کرنا تھا۔ جولائی کو امریکہ، برطانیہ، روس اور فرانس کی کانفرنس کے بعد پوسٹڈم اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں جاپان کو ہتھیار ڈالنے کو کہا گیا، بصورت دیگر بڑی تباہی سے دوچار ہونے کی دھمکی بھی دی گئی، جسے بعد ازاں ایٹم بم گرا کے عملی جامہ پہنایا گیا۔ جنگی ضابطوں کے تحت کسی بھی آبادی پر بمباری یا مہلک ہتھیاروں کا استعمال جائز نہیں، لیکن تمام بین الاقوامی اصول و ضوابط کو نظر انداز کر کے 6 اگست 1945 کو ہیروشیما پر B-29 طیارے کی مدد سے لٹل بوائے نامی ایٹم بم گرایا۔ دھماکے کے بعد زمین کا ٹیمپریچر 5000 ڈگری سیلسیس تک پہنچ گیا۔ یہ ہسٹری کا پہلا نیوکلیئر اٹیک تھا، جس نے صرف ایک لمحہ میں ہی پورے ہیروشیما پر 80% سے بھی زیادہ بلڈنگز کو مٹی کا ڈھیر بنا دیا۔ ہیروشیما میں ایٹمی حملے کے نتیجے میں 3.5 لاکھ کی آبادی کے افراد موقع پر ہلاک ہو گئے، جبکہ باقی جھلسنے عتاب کاری کے اثرات سے ہلاک ہوئے۔ ہیروشیما پر حملے کے 3 روز بعد امریکیوں نے ناگاساکی پر دوسرا ایٹم بم گرایا اور فیٹ مین نامی 22 ٹن وزنی ایٹم بم نے 70,000 افراد کی جان لے لی۔ ہیروشیما اور ناگاساکی پر حملوں کے بعد بھی کئی ماہ تک وہاں تابکاری اثرات ہزاروں افراد کی موت کا باعث بنتے رہے۔ صرف ہیروشیما میں 1945 کے اختتام تک ہلاک ہونے والے شہریوں کی تعداد میں 60,000 کا اضافہ ہو چکا تھا۔ بعد ازاں ایک محتاط اندازے کے مطابق ایٹمی حملوں میں مرنے والوں کی تعداد 2,30,000 تک پہنچ گئی۔ اس ہولناک ایٹمی حملے سے متعلق عینی شاہدین کے بیان کے مطابق آسمان سے آگ کا ایک سرخ گولہ آتا ہوا دکھائی دیا، جس کی تپش سے آنکھیں چندھیا رہی تھیں۔ اس کی انتہائی تیز شعاع سے سینکڑوں افراد بینائی سے محروم ہو گئے۔ پھر ایک دھماکہ ہوا اور دھوئیں کی گویا ایک فلک بوس عمارت کھڑی ہو گئی۔ اس کے بعد چاروں طرف گرد و غبار چھا گیا، ہاتھ کو ہاتھ سجھائی نہیں دے رہا تھا، کسی کو کسی کی خبر نہیں تھی، قیامت کا سماں تھا۔ انسانوں کا گوشت موم کی طرح پگھل کر گر رہا تھا۔ جاپان کے تجارتی شہر، ہیروشیما کے مرکز اور صنعتی شہر، ناگاساکی پر ایٹمی حملے کے کئی سال بعد تک وہاں کی زمین بنجر رہی۔ بچے معذور پیدا ہوتے رہے۔ تابکاری اثرات کی وجہ سے متعدد مہلک بیماریاں پھیل گئیں۔ امریکہ کی جانب سے ایٹمی حملوں کے 3 دن بعد جاپان نے ہار تسلیم کر لی اور 15 اگست کو باضابطہ طور پر سرنڈر معاہدے پر دستخط کر دیے، اور اس کے ساتھ ہی ورلڈ وار 2 بھی اپنے انجام کو پہنچی۔ اس طرح کی ہسٹری سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ٹائم ٹریول کو سبسکرائب کریں۔